अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अल्ताफ़ हसन है। मेरा आज का मौजू है समंदर बिखर गया। मीडिया और सोशल मीडिया पर मुसलसल ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि समंदर बिखर गया है और समंदर में तुग़यानी और तूफ़ान की सी कैफ़ियत है और समंदर में लहरें 10 फीट से भी ऊंची चली गई हैं, जिसकी वजह से समंदर का पानी बाहर सड़कों पर आ चुका है और आसपास की आबादियों को ख़तरा है। चुनांचे हुकूमत ने वार्निंग जारी कर दी है और एक अलर्ट जारी कर दिया है और रेस्क्यू की टीमें वहां पर पहुंचकर अपना अमल शुरू कर चुकी हैं। चुनांचे ये एक ख़तरनाक सूरत हाल है और एक अलर्ट और वार्निंग है। हर साल पाकिस्तान में इन दिनों में मानसून का सीज़न होता है और बकसरत बारिशें होती हैं, लेकिन इस साल बारिशें कुछ निस्बतन ज़्यादा हो रही हैं, जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान में सैलाबी और तूफ़ान की सी सूरत हाल है और जिसकी वजह से लोगों का बहुत सा जानी और माली नुकसान हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को महफूज रखे। जब हम कुरान मजीद का मुताला करते हैं तो मालूम ये होता है कि जैसे बज़ाहिर इंसान ये समझता है कि इस तरह की जो सूरत हाल है ये निज़ाम फितरत के अंदर आने वाली रूटीन की तब्दीलियाँ और एक नॉर्मल सूरत हाल है, लेकिन जब कुरान मजीद का हम मुताला करते हैं तो फिर सूरत हाल हमें कुछ और भी नज़र आती है। कुरान मजीद की वो आयात जो निज़ाम कायनात के हवाले से हैं, जब हम उनका मुताला करते हैं तो मालूम होता है कि अल्लाह ने आसमान, ज़मीन और इसके दरमियान जो निज़ाम है अल्लाह ने बनाया। इस निज़ाम के बनाने में अल्लाह तबारक व तआला की सन्नाई, कारीगरी और अल्लाह ताला की कुदरत शामिल है। एक तरफ तो अल्लाह ने फरमाया कि इस निज़ाम को देखो और इसमें गौर व फिक्र करो, इसमें तुम्हारे लिए फ़ायदे हैं, और जब तुम गौर व फिक्र करोगे तो यकीनन इस निज़ाम के पीछे जो असल मुहर्रिक है वो खुदा की ज़ात है। तुम उस तक पहुँच जाओगे और खुदा को पालोगे, अल्लाह की ज़ात को हासिल कर लोगे। दूसरी तरफ अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी बताया कि ये निज़ाम कायनात तुम्हारे फ़ायदे के लिए है, लेकिन जब इंसान अल्लाह की नाफरमानी करेगा, अल्लाह की मासियत में मुब्तला होगा और निज़ाम फितरत के ख़िलाफ़ खड़ा होगा और उसके ख़िलाफ़ इक़दामात करेगा, तो फिर यकीनन इसी निज़ाम कुदरत में खुदा का गुस्सा भी नज़र आएगा और कुदरत का इंतकाम भी नज़र आएगा। तो ऐसी बहुत सारी आयत हैं जिनमें अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों के लिए अलर्ट जारी किए और इंसान को वार्निंग दी है। चुनांचे इन आयत का मुताला करने से पहले हम उन आयत को देखते हैं जिनमें अल्लाह तबारक व तआला ने इस पूरे निज़ाम कायनात के अंदर समंदर को अपनी निशानी करार दिया कि जब इसमें गौर फिक्र करोगे तो यकीनन तुम एक नतीजे पर पहुंचोगे। उन चंद आयात में से कुछ आयात ये हैं। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, वमिन आयातिहिल जवारी फिल बहरी कल आलाम, कि अल्लाह की ये कुदरत की निशानी है कि इस वसी समंदर के सीने पर पहाड़ों जैसे अजीमुल जुस्सा बहरी जहाज चलते हैं, और ये अल्लाह ताला की कुदरत की बहुत बड़ी निशानी है। इसी तरह अल्लाह ने ये भी फरमाया कि इस वक्त तुम देखते हो कि समंदर बिखर गया, एक बहुत बड़ा अलर्ट और वार्निंग जारी हो गई और हुकूमत वक्त ने वार्निंग जारी कर दी। एक वक्त ऐसा भी आएगा जब निज़ाम कायनात को लपेट दिया जाएगा, क़यामत बर्पा होगी, आखिरत की तरफ इंसान मुतवज्जे होगा, तो उस वक्त समंदर की सूरत हाल क्या होगी, तो उसे भी अल्लाह ने कुरान मजीद में यूँ बयान फरमाया, व इज़ल बिहार फुज्जिरत, कि समंदर उबल पड़ेंगे और समंदर बिखर जाएंगे, समंदर में तुग़यानी और तूफ़ान आ जाएगा। इसी तरह एक और जगह पर अल्लाह ने यूँ बयान फरमाया, व इज़ल बिहार सुज्जिरत, समंदर के अंदर आग लग जाएगी। चुनांचे ये अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी की तरफ इशारा किया गया है। इसी तरह कुरान मजीद के अंदर एक मकाम पर अल्लाह ने यूँ बयान फरमाया, मरजल बहरैन यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख ला यबग़ियान, कि दो समंदर हैं, एक मीठा है और एक कड़वा है, दोनों आपस में मिलते तो हैं लेकिन दोनों आपस में मिक्सअप नहीं होते। वजह क्या है? बैनहुमा बरज़ख, अल्लाह की एक कुदरत, एक निशानी कि उनके दरमियान एक अनसीन एक पर्दा है जिसकी वजह से वो आपस में मिक्सअप नहीं होते। ये खुदा की कुदरत और खुदा की निशानी है। इसी तरह हम देखते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरऔन के दरमियान जो कशमकश हुई, फिर अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को निजात दी और फ़िरऔन को और आले फ़िरऔन को पानी में गर्क कर दिया। उन आयात का अगर हम मुताला करें तो वहाँ पर भी समंदर दरमियान में हाइल है। चुनांचे अल्लाह का इरशाद, व इज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहर फ़अनजयनाकुम, कि जब तुमने समंदर पार करने की कोशिश की और समंदर के किनारे पर जाकर खड़े हुए
تو اس وقت کو یاد کرو کہ اللہ نے تمہارے لیے سمندر کو کھول دیا اور اس میں راستے بنا دیے، اور تم سہولت کے ساتھ اور آسانی کے ساتھ سمندر کو پار کیا اور دوسرے کنارے پر چلے گئے۔ لیکن وہی سمندر جو تمہارے لیے نجات کا راستہ بنا، وہی سمندر فرعون اور آل فرعون کے لیے تباہی کا اور ان کے غرق ہونے کا ذریعہ بن گیا۔ چنانچہ بعض اوقات جب انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کو انسان کے لیے تباہی کا اور اس کی بربادی کا ذریعہ بنا دیتا ہے کہ موسیٰ اور قوم موسیٰ نے اللہ کی بات مانی تو یہی سمندر ان کے لیے نجات کا راستہ بن گیا، اور فرعون اور آل فرعون نے خدا کی نافرمانی کی اور خدا کے مقابلے میں کھڑے ہوئے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی سمندر کے ذریعے اس کے لیے تباہی کا پیغام بھیج دیا۔ پھر ان آیات میں اور نظام کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو غور کرنے کا حکم دیا کہ انسان کو چاہیے کہ اس نظام کائنات میں غور کرے۔ جب وہ غور کرے گا تو اس پورے نظام کائنات کے اندر وہ اپنی حیثیت کو پہچان لے گا کہ اس نظام کے مقابلے میں اس کی حیثیت کیا ہے۔ اسی طرح وہ یہ بھی پہچان لے گا کہ خدا کے مقابلے میں اس کی کیا حیثیت ہے، اللہ نے اس کے ساتھ کیا فیور کیا، اللہ نے اس پر کتنی نعمتیں کی، اور وہ اللہ کو کس طریقے سے ان چیزوں کا رپلائی کرتا ہے اور اللہ کے ساتھ کس طرح وہ بیہیو کرتا ہے۔ تو لہذا اپنا سٹیٹس اور اپنی حیثیت کو اس غور و فکر کے بعد انسان یقیناً جان لے گا۔ لیکن در حقیقت بات یہ ہے کہ جب اس طرح کی صورتحال پیش آئے، غیر معمولی صورتحال آ جائے، جس کو میں نے یوں کہا کہ سمندر بکھر گیا، ایک بہت بڑی وارننگ ہے، تو ایسی صورتحال میں ایک سلیم الفطرت انسان کا طرز عمل کیا ہونا چاہیے؟ سلیم الفطرت انسان کا طرز عمل یہ ہے کہ وہ اپنے اعمال پر نگاہ ڈالے۔ جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہواؤں کے جھکڑ چلتے تھے، آندھیاں آتی تھیں، بادل بن جاتے تھے اور بارش ہوتی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل یہ ہوتا تھا کہ آپ کی پریشانی میں اضافہ ہو جاتا تھا، اس لیے کہ آپ کو معلوم تھا کہ اللہ نے سابقہ قوموں کو اس طرح کے عذابوں میں اللہ تعالیٰ نے ان کو پر عذاب مسلط کیے، تو لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت متغیر ہو جاتی تھی، آپ ایک پریشانی کے عالم میں چلے جاتے تھے، اور اس پریشانی کے عالم میں آپ کبھی گھر میں داخل ہوتے تھے اور کبھی گھر سے باہر نکلتے تھے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پریشانی کا اظہار کرتے تھے، اللہ سے دعا کرتے تھے، توبہ اور استغفار کرتے تھے، اللہ سے رحمت طلب کرتے تھے، اور یوں دعا فرمایا کرتے تھے، اے اللہ اس بارش میں، اس آندھی میں، اس طوفان میں، اے اللہ اگر کوئی خیر ہے تو وہ خیر عطا فرما، اس میں اگر کوئی شر ہے تو اس شر سے ہم سب کو محفوظ فرما۔ اللہ کے رسول بہتر جانتے تھے کہ اس میں انسانوں کے لیے بہت بڑی وارننگ ہے۔ چنانچہ یہ سمندر کا بکھرنا ہم سب کے لیے ایک وارننگ ہے، اس میں خدا کا غصہ بھی ہو سکتا ہے اور اس میں انسان کے لیے قدرت کا انتقام بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ جب بھی انسان فطرت کے خلاف اقدام کرے گا، خدا کی نافرمانی کرے گا، ایسی صورتحال خطرناک ہو سکتی ہے، جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہ بر و بحر میں، زمین میں اور سمندر میں انسان کے اپنی ہی بدعمالی کی وجہ سے وہاں پر ایک فساد برپا ہے۔ چنانچہ یہ فساد، یہ سمندر کا بکھرنا، یہ دراصل ہمارے لیے ایک بہت بڑی وارننگ ہے، یہ دراصل ہمیں رجوع الی اللہ کا ایک سبق ہے، اللہ کی طرف سے ہمارے لیے ایک پیغام ہے کہ اپنی اصلاح کریں۔ چنانچہ سلیم الفطرت انسان ایسی صورتحال میں وہ سکون اور راحت کے ساتھ اور آسانی کے ساتھ نہیں بیٹھتا، بلکہ وہ رجوع الی اللہ کرتا ہے، اپنے اعمال کی اصلاح کرتا ہے، توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ میری بدعمالیوں کی سزا مجھے اس دنیا میں بھی مل سکتی ہے، اور اس کے لیے سمندر بھی متغیر ہو سکتے ہیں، سمندر بھی بکھر سکتے ہیں، بارشیں بھی بکثرت ہو سکتی ہیں، طغیانی اور طوفان بھی آ سکتے ہیں، اور یہ سب کچھ انسان کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ چنانچہ سلیم الفطرت انسان اپنی اصلاح کرتا ہے اور اپنا قبلہ درست کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے اعمال کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔